मजमून पेश कर रहे होते हैं तो उस दौरान में सवाल नहीं किया जाता है, अब आप किसमें लगेंगे? मैं सिर्फ आज हुसैनी ब्राह्मण की वजाहत है जी, हुसैनी ब्राह्मण जो आपने तस्करा किया, मैंने शायद आपने मेरे उस जुमले को आपने गौर नहीं फरमाया पूरी तरह कि हाँ, लेकिन डॉक्टर साहब चूँकि एक उस मामले में मेरे ख्याल में एक अथॉरिटी की हैसियत भी रखते हैं। मैंने उमूमी तौर पर जिक्र किया हुसैनी ब्राह्मण वो हैं, मैं वजाहत कर देता हूँ क्योंकि मैंने पढ़ा है उससे मुताल्लिक़ कि हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर एक ऐसी नस्ल मौजूद है हिंदू मजहब से मुताल्लिक़ जो हज़रत इमाम हुसैन का जिक्र भी करते हैं और उनकी मजालिस के अंदर जो अपने अंदाज से उनकी होती हैं और कहा यह जाता है, बल्कि मैंने अपने बड़ों से सुना है ये जो सीना बसीना कि उनके हाथों पे कुछ निशान होता है। मैंने चूँकि आज तक मुझे मिलने का इत्तफाक नहीं हुआ किसी हुसैनी ब्राह्मण से, तो ये कहा जाता है कि चूँकि वाक़ई करबला के बाद कुछ लोग जो है मुक़य्यद हुए, उनको रस्सियाँ पहनाई गई, तो उनके बड़ों ने चूँकि एक बड़ा एक रिश्ता और ताल्लुक़ रूहानी कायम किया हुआ है, तो एक निशान के तौर पर उनके साथ मौजूद होता है। मुझे नहीं मालूम कि ये बात दुरुस्त है, लेकिन ये बात तस्करातन होती है और ये एक बड़ा एक वसी सिलसिला है हिंदुस्तान के अंदर। बल्कि मैं आपसे अर्ज़ करूँ, पिछले दिनों ये मीडिया के जो फ़वाइद हम तक पहुँच रहे हैं कि हैदराबाद के एक गोट के अंदर बहुत ये कहते हैं दूर दराज का इलाका है, वहाँ पे एक उन्होंने डॉक्यूमेंट्री जियो ने ये अयाम अज़ा में मुहर्रम के अयाम में उन्होंने दिखाई थी, तो उसमें भी एक कबीले का जिक्र था। उन्होंने भी अपना ताल्लुक़ जो जोड़ा था कि हम हुसैनी ब्राह्मण हैं, हम हिंदू हैं, हम बिल्कुल हमारा अक़ीदा जो है वो हिंदू हैं हम लोग, लेकिन इमाम से हमारी वाबस्तगी जो है वो हुसैनी ब्राह्मण होने के नाते से है कि हमारी जद ने, हमारे बड़ों ने, हमारे पुरखों ने इस रस्म को कायम किया था और हम इस रस्म को निभाना चाहते हैं। और ये भी इस्लाम और हिंदुज़म के माबैन एक ताल्लुक़ की एक वसी बुनियाद जो हम तलाश करते हैं। आपने फरमाया कि इलाही क़वानीन में तब्दील हुई, तो उस पर ये बिल्कुल ऐसा था। देखिए, चूँकि दीन इब्राहिमी में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि जो मुमासलत रखती हैं तमाम अक़ायद व मज़ाहिब की। मिसाल के तौर पर रिश्तों के अंदर ये जो एक पाकीज़गी का एक तसव्वुर था वो दीन इब्राहिमी से चला रहा है कि हमारे यहाँ रिश्ते नाते कैसे जुड़ जाते हैं और सारी चीज़ें कैसी होती हैं। तो ये कहा जाता है कि जो यजीद ने, हम दूसरी, मैं तो उस तरफ आए नहीं, मैंने दूसरे से जो आज के हमारे ममदू शख्स उनका जिक्र किया, मुखालिफत करने वाले जो हैं, चूँकि उनके मुनासिबत से बात की कि दीन इलाही में तब्दीलियाँ होंगी, यही था ना, यही जुमला बिल्कुल है। चूँकि उसने रिश्तों को भी बदलने की कोशिश की थी कि आप जो रिश्ते जायज़ हैं, मैं यहाँ पे इस मजलिस के अंदर उस अंदाज से बयान नहीं कर सकता, आप इजाज़त है तो ये वो तब्दीली। दूसरी है, देखिए दीन इलाही के कुछ शार जो हैं, मिसाल के वाक़े करबला के बाद जो कुछ चीज़ों, एक वाक़या हरा हुआ हरा के नाम से, वो बड़ा अहम वाक़या है। उस वाक़े करबला को समझने के हवाले मिसाल के तौर पर यजीद ने ये तयशुदा बात है और तमाम तब्दीलें भी उसको लिखा है और इब्न खुल्दून में भी एक मुकदमा जो मौजूद है उस चीज़ के अंदर कि उसने वाक़े करबला के बाद जो अपना गवर्नर तब्दील किया वो इस कदर शफ़ाक़ और ज़ालिम था कि मदीना में आके उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार अक़दस के आके घोड़े भी बांध दिए और यानी ग़िलाफ़ काबा को जलाया गया, जो एक अलामत है इलाही यानी अल्लाह के वजूद से मुताबिक जो हम तस्लीम करते हैं, जो हमारे माबैन सारा एक सिलसिला जो इसी के साथ जुड़ा हुआ है, तो उसमें उसके साथ भी तो ये तब्दीलियाँ जो हैं उसमें बाद में जिस वाक़े के हमारे से नजर आती और उससे पहले जो है वो तो ज़ाहिर है कि उन्होंने कहा कि मैं नेकी क्या है, अमर बिल मारूफ के लिए नहीं अनिल मुनकर, उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ एक मकसद के लिए जा रहा हूँ कि नेकी की तलकीन के लिए और बुराई को रोकने के लिए।
اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ تبدیلیاں ایسی ہو رہی تھی جو خدا کی مشیت کے خلاف جو باتیں ہوتی وہ ایسی چیزیں ہو رہی تھیں. خوبصورتی سے آپ نے بیان کیا کہ cannot be limited to Islam alone, become a universal symbol of sacrifice. مجھے اب تک یاد ہے کہ کوئی 50 برس پہلے میں پنجابی میں غزلیں لکھا کرتا تھا. بہت کچھ کیا زندگی میں. وہ اپنی غزل مسئلہ یاد آ رہا ہے اور اس کو دیکھی کہ یہ سمبل کیسے آ گیا ہے. مسئلہ ہے کہ پیاسا پھٹکتا پھرتا سی ٹوکسی بڑی کڑی، پیاسا پھٹکتا پھرتا سی ٹوکسی بڑی کڑی، سر پہ میرے یزید کی ایک فوج سی کھڑی. صرف معاملہ صرف گرمی کا ہے، پیاس کا ہے اور کچھ نہیں ہے، لیکن ایک یونیورسل سمبل میٹافر کی شکل میں نے استعمال. دوسرا نقطہ آپ کے پریامبل سے ہے جس کا آپ کے مضمون سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ نے جہانی فراز کا ذکر کیا. ہمارے بچپن کے دوست تھے، وہ میں مشاعرہ میں تھا، مشاورت میں تھے. اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کہہ کر مخاطب کیا گیا اور میں نے اس کو اعتراض کیا تھا. میں نے کہا حضور کی با محمد ہوشیار آپ کہتے ہیں تو نہیں کہتے، تو آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ کیونکہ جو آپ نے کوٹ کیا اس میں تو کہہ کر مخاطب کیا گیا. دیکھیے صاحب یہ بڑی دلچسپ ہے اور آپ کے سوال کا میں جواب دوں کہ تو جو ہے نا وہ بڑی محبت کی نشانی ہے. اس لیے جب ایک اور قربت کی طرف تو کہتے ہیں بات کہنے نہیں. دیکھیے صاحب ہم لوگ دیکھیے ہم یہی تو ہم لوگ تو اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں یا اللہ تو میری مدد کر. ہاں تو یہی بات ہے نا. میرے خیال میں وہ حرمت پیغمبر کے بہت زیادہ قائل ہیں. ان کو اگر پڑھا جائے تو میں نے دیکھا ان کی نظمیں جو ہیں وہ جتنی مؤدب مطلب یہ کہ بنیادی طور پہ وہ فکر جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے ان سے. تو میرے خیال میں یہ فراز اور ان کے درمیان جو معاملہ ایک دوست کی حیثیت ہے جنہوں نے اٹھایا تھا یہ سب سے طور پہ ہوگا. لیکن یہ بھی بات بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ رنج کی جب گفتگو ہونے لگی آپ سے تم تو سے تو ہونے لگی. ہر ایک بات سے کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے نہیں بتاؤ. یہ انداز گفتگو کیا جو ہے وہ دونوں طریقے سے وہ ایک اپنائیت کا بھی اظہار ہے لیکن دوسری تو یہ بہت دلچسپ موضوع ہے. با محمد ہوشیار میں کبھی تم نہیں استعمال کیا. صحیح. تو بات یہ ہے کہ یہ رسول اللہ کے بارے میں آپ تم نہیں سمجھتے. یہ بہت گہرا جانا گفتگو ہے اور یہ ذاتی رہ سکتی ہے لیکن وقت کے لیے تبھی کی وجہ سے میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے وہ تم کی بات کی تو 6-7 سال تک ناسیہ مشاعرے نیو یارک میں ہوا کرتے تھے. ایک مشاعرہ انہوں نے اس شرط کے ساتھ رکھا تھا کہ تم نہ استعمال کرے اور تم نہ استعمال کرے صرف آپ استعمال کریں. تو پورا مشاعرہ ویسے ہوا تھا. میں نے بھی کچھ شعر کہے تھے جس کو آپ کہنے سے یاد آیا کہ اس کو آپ جس نوعیت سے دیکھیں اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ محبت سے ایک بات کہی جائے وہ دوسری سے بھی نکل جاتی ہے. اس کی ریسپیکٹ اور اس کا کیا کہنا چاہیے احترام کی. اچھا صاحب یہ تو بڑا دلچسپ گفتگو شروع ہو گئی اور آپ لوگوں کی گفتگو سے میں یہ نتیجہ نکالوں گا کہ ہمارے صاحب یہ تو آپ کے آئندہ کے چار اس کے لیے ٹاپک بذات خود ہو جائیں گے جس کے اوپر ادبی گفتگو ہو سکتی ہے. بہرحال آپ کا بہت شکریہ کہ آپ سے بہت پربھاؤ اور کمپریہنسو کانسیپٹ پیش کیا ہے جو بہت ہم لوگوں سب کو عزیز ہے. لیکن یہ کہ ہم لوگوں کی زندگی کی ریالٹی سے کتنا تعلق ہے اگر ہم اس پہ واقعی اس پہ دل و جان سے اس پہ غور کریں. بہت شکریہ.